नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम ये पढ़ रहे हैं कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीही, कि ये वो किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। तो इस वजह से आप देखें कि इसके बारे में हम और भी बहुत से उलमा ने जो खूबसूरत बातें लिखी हैं, और इस आयत से जो हमें हिकमत और बसीरत भी हासिल होती है, अगर हम उसके ऊपर गौर करें तो आप देखें कि इस किताब पर यकीन लाने के लिए पहली चीज़ तो ये है कि कुरान अपना तारुफ़ जो है अल किताब की हैसियत से करवा रहा है कि ये वो वाहिद सहीफ़ा है जिसको किताबी शक्ल में जो है अल्लाह ताला ने आसमान से इसको लोहे महफूज से फिर उसको किताब दुनिया आसमानी दुनिया पर जो है वो नाजिल किया। तो उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर जो है ये नाजिल होता रहा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ याद ही नहीं करवाया था, बल्कि इसको तहरीरी शक्ल में भी सहाबा कराम को इसी तरतीब के साथ जो है इसको एक तरह से लिखवा दिया था, और बाद में फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने इसको किताबी शक्ल में मुकम्मल मुरतब कर दिया। और फिर ये कि अल्लाह ताला की ये ऐसी बेमिसाल है जो हर तरह के शक व शुबे से भी बालातर है। और इसके बारे में एक बड़े ही अजीम मुफस्सिर लिखते हैं कि इसका एक सीधा साधा मतलब तो ये है कि बेशक ये अल्लाह ताला की किताब है, मगर एक मतलब ये भी हो सकता है कि ये ऐसी किताब है जिसमें शक की कोई बात है ही नहीं। देखें कि दुनिया में जितनी भी किताबें हैं उनमें उमूर जो माबाद तबियात होते हैं, या ऐसे भी जो हक़ाइक़ से मावरा उमूर हैं, यानी जिनको हम कई ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान की अक़ल भी जिनको कबूल नहीं करती, तो वो बहस करती हैं। लेकिन अगर वो इंसानी किताबें होती हैं तो वो सिर्फ वहम व गुमान और क़यास पर मबनी होती हैं। ख़ुद मुसन्निफ़ भी अपने इन बयानात के मामले में उन्हें ख़ुद भी यकीन नहीं होता। यही वजह है कि हम देखते हैं कि दुनिया में जो लोग भी तहकीक करते हैं, कोई भी करते हैं, तो वही तहकीक कुछ अर्से बाद बदल जाती है और कोई और चीज़, कोई और नज़रिया उसके सामने जो आ जाता है। लेकिन ये जहन में रखें कि कुरान वो ऐसी किताब है जो सरासर हकीकत पर मबनी है। इसका मुसन्निफ़ वो है जो तमाम हकीकतों का इल्म रखता है, और वो मुसन्निफ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। इसलिए फ़िल वाक़े इसमें शक करने की कोई गुंजाइश है ही नहीं। और फिर ये कि इंसान अगर इसमें, ये अलग बात है कि अगर इंसान अपनी नादानी की बिना पर इसमें शक करें तो फिर ऐसे बंदे को हिदायत जो है वो नहीं मिल सकती है। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हुदल लिल मुत्तकीन, कि इसमें पहली बात तो हमने सीख ली कि इसमें हमें यकीन हो गया कि अल्हम्दुलिल्लाह ये एक ऐसी किताब है कि जिसमें किसी किस्म का शक व शुबा हमें नहीं रखना चाहिए। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो ये फरमा रहे हैं कि हुदल लिल मुत्तकीन, तो इसमें ये सवाल जहन में आता है कि क्या कुरान सिर्फ मुत्तकीन के लिए हिदायत है या सब के लिए हिदायत है। तो इस मौके पर आप ये देखें, क्योंकि कुरान में हम आगे जाके भी पढ़ेंगे, अभी इसी सूरह बकरा में भी हम पढ़ेंगे कि हुदल लिल नास के अल्फाज भी आते हैं। तो इससे फिर हमें ये समझ आती है कि यहाँ पर हिदायत का ये दूसरा दर्जा जो है वो मौजूद है। यानी इसकी हिदायत आम तो है, जिससे आम हर कोई फ़ायदा इससे उठा सकता है, लेकिन अगर इस पे कोई अमल करेगा, इस पे यकीन करेगा और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त करने लगेगा, तो वो सिर्फ मुत्तकी लोग ही कर सकते हैं। इसको इस मिसाल से भी आप समझें कि जैसे कोई मुकर्रर जो है किसी जलसे में सब हाज़रीन को जो है मुख्तलिफ वो बातें जो है वो बता रहा होता है, लेकिन देखें कि हर कोई उससे मुस्तफ़ीद नहीं होता। उससे मुस्तफ़ीद वही होता है जिसको कान लगा के गौर से उसको सुनता है, जो उस पर यकीन रखता है, उस पर ईमान रखता है, और फिर जो है उससे वाक़ियतन उस पर अमल पैरा होने के उसका दिल भी जो है वो चाहता है। तो इस वजह से जो लोग इस तरह से नहीं सुनते हो, बिलाशुबा वो चाहे मजमे में बैठे रहें, पूरी तकरीब घंटों के हिसाब से सुन लें, तो उन पर असर नहीं हो सकता। इसलिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने ये कहा कि ये किताब तो हर तरह की हकीकतें ही बताने वाली किताब है, लेकिन इस हिदायत से मुस्तफ़ीद सिर्फ वही लोग होंगे जिनके दिल में तकवा होगा। और तकवा क्या है? तकवा को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसको हम हदीस से भी समझते हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने हज़रत उबई बिन काब, जो बहुत ही खूबसूरत कुरान के आलिम भी थे, कारी भी थे, उनसे पूछा कि उबई ये तकवा क्या चीज़ है। तो हज़रत उबई बिन काब ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि उमर,
کیا کبھی ایسے راستے سے آپ گزرے ہیں کہ جس کے دونوں طرف خاردار جھاڑیاں ہوں؟ تو کیسے گزرتے ہیں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ ظاہر ہے کہ میں اپنے کپڑوں کو بچا کے گزروں گا تاکہ میرے کپڑے اس میں اٹک نہ جائیں۔ تو انہوں نے کہا کہ عمر، یہی تقویٰ ہے کہ یہ دنیا جو ہے گناہوں سے اور بہت سے الٹے سیدھے راستوں سے اور بہت سی راہیں ایسی ہیں جن سے یہ بھری ہوئی ہے، لیکن ان سارے راستوں میں اپنے دامن کو بچا کر اس سیدھے راستے پر چلنا، اس صراط مستقیم پر چلنا جس کی ہدایت ہم نے اللہ تعالیٰ سے سورۃ الفاتحہ میں مانگی ہے، تو وہی متقی شخص جو ہے وہ ہوگا۔ تو ایسا شخص جو اپنے دل میں یہ تقویٰ جمائے گا، اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ تقویٰ جو ہے دل کی کیفیت کا نام ہے، اور دل میں ہمیشہ انسان کی الٹ پلٹ جو ہے وہ ہوتی رہتی ہے، اس لیے اس کو قلب جو ہے، قرآن قلب اس کو کہتا ہے، قلب اسی کو کہتے ہیں، الٹ پلٹ کو کہتے ہیں، تو کوئی کیفیت آتی رہتی ہے۔ اور دل میں دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کے بارے میں کہا نا کہ انسان کے جسم میں ایک ایسا لوتھڑا ہے کہ اگر وہ صحیح رہے، اذا صلح صلح الجسد کلہ، اگر وہ صحیح رہے تو پورا جسم جو ہے وہ صحیح رہتا ہے، وَإِذَا فَسَدَ فَسَدَ الْجَسَدَ كُلُّهُ، اور اگر وہ بگڑ جائے تو پورا جسم میں ہی بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ اور پھر آپ نے کہا کہ الا ہی القلب، اور سن لو کہ وہ دل ہے۔ تو اس لیے یہ دل کو ہم نے اب اس ہدایت کے اوپر جمانا ہے۔ اللہ رب العالمین نے تو انسان کو بالکل آزاد پیدا کیا ہے، اسے ارادے کی آزادی دی ہے، یہاں تک کہ قرآن میں یہ بھی آتا ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں بھی کوئی زور زبردستی نہیں ہے، لیکن اللہ نے چونکہ امتحان کے لیے یہ دنیا پیدا کی ہے، اور اس میں اس تقویٰ کو، جیسے کہ ہم نے سیکھا کہ اللہ نے فطرت کی طرح ہمارے اندر ودیت اسے کیا ہوا ہے، ہمارے اندر یہ موجود ہے، اگر فطرت یہی ہے کہ انسان اسی کے حساب سے اپنی زندگی گزارے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا، یعنی دین اسلام پر پیدا ہوتا ہے، اور اس کے والدین اسے یہودی اور نصارہ جو ہیں بنا دیتے ہیں، تو اس فطرت کو ہم نے زندہ کرنا ہے اور اس کو مسخ نہیں کرنا، اس کے لیے ہمیں سارا ماحول چاہیے، تو پھر ہمیں اس کتاب کے اوپر ہمیں ہدایت جو ہے وہ ضرور ہی ملے گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ تقویٰ بھی عطا کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان متقین میں شامل کریں کہ جو اس کتاب سے ہدایت حاصل کر سکیں گے، اور اس کے لیے ہمیں اللہ سے دعائیں بھی کرنی ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بہت ساری دعائیں بھی ہیں جو سکھائی ہیں، اور ان دعاؤں کو بھی ساتھ ساتھ آپ یاد کرتے رہیں تاکہ اس کتاب سے ہم صحیح طور پر فیض یاب ہو سکیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے، اس کو غور سے سن لیں اور یاد کر لیں کہ اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، کہ اے اللہ میں تجھ سے ہدایت کا اور تقویٰ کا اور پاکیزگی کا اور بے نیازی کا جو ہے وہ سوال کرتا ہوں۔ تو یہ تقیٰ جو ہے یہ تقویٰ کا ہے، اور پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی خود کہا کہ یہ اللہ سے مانگنا ہے، آپ کو عربی میں یاد نہ ہو اردو میں مانگیں۔ اللہ کے نبی کی یہ بڑی پیاری دعا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہم آتی نفسی تقواہا، اے اللہ میرے نفس کو اس کا تقویٰ دے، کیونکہ اللہ نے تو ہم نے پڑھا نا سورہ شمس میں کہ اللہ تعالیٰ نے نفس کے اندر الہام کیا ہوا ہے، اس کا فجور بھی اور اس کا تقویٰ بھی، لیکن یہ تقویٰ انسان کے دل میں جب اس کی تڑپ پیدا ہوگی، وہ اللہ سے اس کی بار بار مانگے کہ اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت مولاہا ومرعاہا، یعنی اس میں اتنی خوبصورت عاجزی ہے کہ اللہ میرے نفس کو میں اس کا تقویٰ دے، یعنی وہ تقویٰ والی کیفیت اس میں ابھر کر آئے۔ وزکیہ، اس کو پاک اور صاف کر، اس لیے کہ اللہ تو ہی اس کو پاک اور صاف کر سکتا ہے، تو ہی اس کو سنوار سکتا ہے۔ تو یہاں اللہ سے جب ہم گڑ گڑا کے مانگیں گے کہ اللہ تو ہمیں وہ تقویٰ دے دے تاکہ اس ہدایت سے ہم مستفید ہو سکیں، تو اس لیے شروع میں اس آیت کو رکھنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ بندہ اپنے دل کو اس چیز پر تیار کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ تقویٰ دے اور اس کے مطابق اس کتاب سے ہمیں ہدایت بھی دے اور اس پر عمل کرنے کی بہترین توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔